अस्सलाम वालेकुम। फेक न्यूज़ बस्टर विद फ़खर दुरानी में खुश आमदीद। साबिक डीजीआईएससी जनरल फैज़ हमीद एक बार फिर खबरों में इन है और उनके हवाले से मुल्की मीडिया और सोशल मीडिया के ऊपर ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि उन्होंने मौजूदा जो आर्मी चीफ हैं जनरल आसिम मुनीर, उनकी फैमिली का डाटा ब्रीच के हवाले से उनका कोई लिंक जोड़ा जा रहा है, ताल्लुक जोड़ा जा रहा है। साथ ही उनके हवाले से ये भी दावा किया जा रहा है सोशल मीडिया के ऊपर उनका शायद मुमकिन कोई कोर्ट मार्शल हो सकता है। और जो एक और अफवाहें गर्दिश कर रही हैं वो ये कि शायद जो साबिक डीजीआईएससी हैं जनरल फैज़ हमीद साहब वो पाकिस्तान छोड़ के जा चुके हैं। तो इन तमाम जो खबरें थी उसके बाद मैंने सोचा कि उनकी तरफ से भी उनकी जो साइड का वर्जन है वो लिया जाए जनरल फैज़ हमीद साहब का। जब मैंने इस हवाले से राब्ता किया है, जनरल फैज़ हमीद साहब से तो बात नहीं हो सकी, उनके भाई से बात हुई। उन्होंने जो उनके भाई हैं नजफ़ हमीद साहब, उन्होंने क्या जवाब दिया आज के इस प्रोग्राम में हम ये भी शामिल करेंगे। साथ-साथ ये जो उनके हवाले से खबरें जो पब्लिश हो रही हैं और उसके साथ-साथ सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही है तो उसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ये जो जनरल फैज़ हमीद साहब के हवाले से जो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का ये जो फैमिली के हवाले से डाटा ब्रीच का ये जो दावा किया जा रहा है, जियो न्यूज़ के जो मायानाज़ सहाफ़ी हैं एजाज़ सैयद साहब, उन्होंने आज जंग न्यूज़ में जंग और दी न्यूज़ में ये खबर भी पब्लिश हुई है। उसके साथ साथ जियो ने भी इसके ऊपर वो किया है कि जो नादरा एक इंक्वायरी कर रहा है जिसमें मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ये जो फैमिली है उसका डाटा ब्रीच हुआ है और उस हवाले से जनरल फैज़ हमीद के भी कोई जो डॉट्स कनेक्ट हो रहे हैं इस इंक्वायरी के तहत, उसमें शायद मुमकिन तौर पे जनरल फैज़ हमीद साहब का भी हाथ है। तो उस पे बात कर लेते हैं। ये जो एजाज सैयद साहब की खबर है उसके मुताबिक जनरल आसिम मुनीर और उनकी फैमिली का डाटा नादरा से रिकॉर्ड से वो लिया गया और उसके बाद एफआईए की जो इमिग्रेशन डिपार्टमेंट होता है जिसके पास तमाम रिकॉर्ड होता है कि पाकिस्तान से कौन आया और पाकिस्तान से कौन गया है, तो उससे जो है ये डाटा लीक करके या जो लेके उसके बाद एफआईए से इमिग्रेशन से ये वेरीफाई करने के लिए ये जो डाटा है इस्तेमाल किया गया कि क्या इनकी ट्रैवल हिस्ट्री क्या है, इनकी फैमिली पाकिस्तान से बाहर कहाँ-कहाँ पे गई है। और उसके बाद ये जो एजाज सैयद साहब हैं उनकी खबर में ये भी दावा किया गया है कि जो सऊदी हुकाम थे उनको ये बाकायदा तौर पे शिकायत लगाई गई कि जो फैज़ हमीद साहब और ये जो एक और जनरल के हवाले से उन्होंने दावा किया है कि इनका ताल्लुक है ये जो डाटा ब्रीच हुआ है या डाटा लीक हुआ है आर्मी चीफ का और उनकी फैमिली का, उसमें जनरल फैज़ हमीद के लगाए हुए कुछ ब्रिगेडियर और दूसरे जो रिटायर्ड मिलिट्री अफसरान थे, उनका हाथ शामिल है। और ये शुबा ज़ाहिर किया जा रहा है कि ये जो सारा कुछ किया गया है जनरल फैज़ हमीद साहब की शह पर किया गया है। तो उसका मकसद जो एजाज सैयद साहब ये खबर में बताते हैं कि उसका मकसद ये था कि सऊदियों को शिकायत लगाई गई कि जनरल आसिम मुनीर साहब जो है वो सुन्नी मसलक के नहीं बल्कि वो कन्वर्ट हैं शिया मसलक के। और जो शिया और सुन्नी का एक तनाज़ा है उसमें सऊदी अरब और ईरान का आप जानते हैं कि एक बड़ा पुराना तनाज़ा है। तो शायद वो इसकी जो तैनाती थी आर्मी चीफ के तौर पे जनरल आसिम मुनीर साहब की उसको रुकवाना चाह रहे थे। और ये मुमकिन तौर पे ये जो डाटा ब्रीच किया गया और लीक किया गया है ये उसकी एक रीज़न है। ये जो खबर उनके हवाले से आई। उसके बाद फिर ये जब ये खबर आई तो उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर ये भी चमक-गइयाँ शुरू हो गई और ये अफ़वाहें गर्दिश करना शुरू हो गई कि शायद जो ये जनरल फैज़ हमीद साहब हैं, उनका कोर्ट मार्शल किया जा सकता है मुमकिन तौर पे। और ये खबरें सोशल मीडिया के ऊपर पूरा दिन चलती रही और इस हवाले से मैंने ये सोचा और फिर ये भी खबर चलती रही कि सोशल मीडिया के ऊपर भी कि जनरल फैज़ हमीद साहब जो हैं वो पाकिस्तान छोड़ के जा चुके हैं और फ़रार हो चुके हैं। ये जो मुमकिन कार्रवाइयाँ हैं इस हवाले से शायद वो करके। तो उस पे मैंने ये सोचा कि उनकी तरफ से भी जनरल फैज़ हमीद साहब का जो है वो वर्ज़न लिया जाए और उस हवाले से मैंने उनसे उनकी फैमिली से जब बात की तो वो भी मैं आगे जाके आपको बताऊँगा। लेकिन आपको एक और जो चीज़ जनरल फैज़ हमीद साहब के हवाले से है वो बताना ये लाज़मी है कि जनरल फैज़ हमीद जब ये डीजीसी थे, बतौर मेजर जनरल के आईएसआई में उस टाइम और उसके बाद जब डीजी आईएसआई थे, वो कितने पावरफुल एक जर्नैल के तौर पे पाकिस्तान की आर्मी में रहे हैं और उनके जो ताल्लुकात थे इमरान खान के साथ। तो ये सोशल मीडिया के ऊपर रोज़ाना आ रहा है कि सैकड़ों के हिसाब से जब ये इमरान खान प्राइम मिनिस्टर बने 1-2 साल में उन्होंने मीटिंग्स की जो इमरान खान के साथ फैज़ हमीद साहब ने, उसमें खुफिया भी और उसके साथ-साथ एलानिया जो मीटिंग्स थी वो थी। लेकिन मैं आज आपको एक वाक़या सुनाता हूँ जब ये डीजीसी थे फैज़ हमीद साहब और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी। 2017 का जो फैज़ाबाद का धरना था तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का, वो इतने पावरफुल थे फैज़ हमीद साहब कि उन्होंने एक सिटिंग जो मिनिस्टर थे वज़ीर कानून उस टाइम ज़ाहिद हामिद साहब, उनसे ये इस्तीफ़ा लेने के लिए उनकी वज़ारत पहुँच गए। जब ये इस्तीफ़ा लेने के लिए वहाँ पे पहुँचे उन्होंने जो जितने भी मीटिंग से पहले जब ये मिले उनसे वज़ीर साहब से जो ज़ाहिद हामिद साहब से उनसे मिले तो जब कमरे में जितने भी लोग थे
ان کو باہر نکال دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ آپ باہر چلے جائیں، ان کے ساتھ ایک پرائیویٹ میٹنگ کرنی ہے۔ جب وزیر صاحب سے یہ 1 to 1 ملاقات ہوئی تو اس میں جنرل فیض حمید صاحب نے ڈائریکٹلی یہ کہا کہ مولانا حضرات نہیں مان رہے، آپ کو استعفیٰ دینا ہوگا، اور یہ استعفیٰ میں لے کر جاؤں گا، تب تک میں نہیں جا رہا۔ اس پہ جو وزیر تھے زاہد حامد صاحب، وہ بڑے پولائٹلی بولتے ہیں اور شائستگی سے بولتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جنرل صاحب، آپ لگتا ہے غلط جگہ پہ آ گئے ہیں، میں نے اپنا استعفیٰ جو ہے وہ 3-4 دن پہلے جو پرائم منسٹر تھے اس ٹائم، شاید خاقان عباسی پرائم منسٹر تھے، ان کو میں نے جمع کرا دیا۔ آپ کو پرائم منسٹر کے پاس جانا چاہیے تھا میرے استعفے کے لیے، میرے پاس آنے کی زحمت کرنے کی آپ کو ضرورت ہی نہیں تھی۔ تو اس پہ وہ کہتے ہیں کہ اتنے زیادہ امبیرس ہوئے جنرل فیض حمید صاحب کہ وہ خاموشی سے اٹھ کے چلے گئے، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ زاہد حامد صاحب کا یہ جو دھرنا تب بھی ختم ہوا جب زاہد حامد صاحب نے استعفیٰ دے دیا، اور اس میں جو گارنٹر تھے وہ فیض حمید صاحب، باقاعدہ یہ جو ایک ایگریمنٹ طے کیا گیا ریاست اور یہ جو دھرنا دینے والے تھے اس ٹائم تحریک لبیک پاکستان کے مولانا خادم رضوی صاحب، ان کے درمیان یہ جو گارنٹر کے طور پہ اور یہ جو معاہدے میں فیض حمید صاحب کے باقاعدہ طور پہ دستخط ہیں۔ اس کے بعد یہ جو دھرنا تھا اس پہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو ججمنٹ دی، اس کے ساتھ ساتھ جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے بھی یہ اس دھرنے کے حوالے سے جو ججمنٹ دی وہ بھی تاریخ کا حصہ ہے۔ اور اس کے بعد جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف جو پروپیگنڈا کیا گیا سوشل میڈیا کے اوپر، وہ تو ایک طرف، لیکن جو حکومت نے پھر جب یہ عمران خان کی حکومت آئی تو ایک ریفرنس بنا کے ان کو فارغ کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہ تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو اپنا کیس تھا یا جو ریفرنس تھی اس کا دفاع کیا، تو وہ ابھی تک جج ہیں بطور سپریم کورٹ کے۔ ادروائز جو فیض حمید صاحب تھے اتنے پاورفل تھے کہ ان کے بغیر نہ ہی کوئی پاکستان میں بیوروکریٹ لگ سکتا تھا جب یہ الیکشن ہو رہے تھے 2018 سے پہلے، اور نہ ہی ان کی اجازت کے بغیر یہ جو دھرنے اور اس کے ختم یا شروع ہونے کا وہ تھا۔ تو یہ تو فیض حمید صاحب کی یہ جو طاقت تھی یا اثر و رسوخ تھا جب وہ بطور ڈی جی سی اور بطور ڈی جی آئی ایس سے کام کر رہے تھے، لیکن اب جو ان کے خلاف یہ جس طرح کی بھی خبریں آ رہی ہیں تو اس سے ایک ہمارے جو حکمران ہیں، اور خاص طور پہ یہ اس طرح کے جو پاورفل حلقوں میں اور خاص جو فوج کے اندر بھی ان کو سوچنا چاہیے کہ یہ جو پاور ہے اور یہ جو طاقت ہے یہ تب تک ہے جب تک آپ کے پاس کرسی ہے۔ جیسے ہی کرسی جاتی ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا جنرل قمر جاوید باجوہ کے حوالے سے کس طرح سوشل میڈیا کے اوپر باتیں کی جاتی ہیں، اور اس کے بعد اب جو فیض حمید صاحب ہیں اس کے حوالے سے کس طرح باتیں کی جا رہی ہیں۔ تو یہ جو ہمارے موجودہ بھی لیڈران ہیں، چاہے وہ ملٹری کے ہوں یا سول ہوں، ان کو سوچنا ہوگا کہ یہ کرسی یا یہ جو طاقت ہے یہ عارضی ہے، یہ جب جاتی ہے تو اس کے بعد پھر اگر آپ نے غلط کام کیا ہے تو اس کا پھر آپ کو اس دنیا میں رہتے ہوئے بھی اس کا انجام بھگتنا پڑتا ہے۔ خیر بہرحال بڑھتے ہیں آگے۔ جو جنرل فیض حمید صاحب کے جو ملک کے حوالے سے کہ وہ کیا پاکستان میں ہے یا فرار ہو چکے ہیں، یہ جب سوشل میڈیا کے اوپر یہ خبریں گردش کی تو اس کے بعد میں نے سوچا کہ میں ان کے جو بھائی ہیں ان سے بات کر لوں۔ نجف حمید صاحب کے بھی خبروں میں بہت زیادہ ان رہے، جب یہ بطور فیض حمید صاحب آرمی میں تھے تب بھی ان کے حوالے سے بڑی خبریں آتی رہی، اور اس کے بعد بھی جب ان کو ریسنٹلی ہٹایا گیا اور نوکری سے نجف حمید صاحب کو، تو اس پہ بھی کافی ساری میڈیا کے اوپر خبریں آتی رہی۔ میں نے جب ان سے بات کی اور پوچھا کہ مجھے جنرل فیض حمید صاحب سے بات کرنی ہے، آپ میری کائنڈلی اگر ان سے بات کروا دیں، تو اس پہ انہوں نے کہا کہ ان سے بات نہیں ہو سکتی، وہ نہیں ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے سر، میں پھر کل بات کر لیتا ہوں ان کے ساتھ، آپ مجھے کائنڈلی ٹائم بتا دیں کہ میں کس ٹائم کل بات کروں۔ تو انہوں نے کہا وہ پاکستان میں نہیں ہے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ کیا کنفرم کرنے کے لیے دوبارہ کہ کیا وہ پاکستان واقعی آؤٹ آف کنٹری ہے یا کہیں اور کسی اور شہر میں گئے ہوں، تو انہوں نے دوبارہ کہا کہ وہ پاکستان میں نہیں ہے، آؤٹ آف کنٹری ہیں جی۔ تو یہ جب میری ان سے کنفرم ہوا، اس کے بعد میں نے دوسرا کویسچن یہی پوچھنا تھا کہ وہ کب گئے، کیوں گئے اور کس ملک میں گئے، لیکن انہوں نے یہ میرے سوال سننے سے پہلے ہی کال کاٹ دی۔ اور یہ تو جب اگر وہ فون کے اوپر میرے جو سوال تھے مختلف وہ اگر جواب دے دیتے تو زیادہ بہتر تھا تاکہ یہ کنفیوژن نہ رہتی، لیکن یہ آنے والے دنوں میں شاید کلیئر ہو جائے گا کہ جنرل صاحب کہاں پہ گئے ہیں، کیوں گئے ہیں۔ اور ساتھ ہی یہ جو ان کے حوالے سے ایک انکوائری ہے نادرا کے اندر چل رہی ہے، اس کے حوالے سے بھی جو آؤٹ کم آئے گا وہ بھی عوام کے سامنے آ جائے گا، اور ساتھ ہی جو ان کی کورٹ مارشل کے حوالے سے بھی جو خبریں ہیں یہ آنے والے دنوں میں تمام حقائق عوام کے سامنے آ جائیں گے۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام بھی پسند آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔